آج میں ایک ایسے بندے کی کہانی سنا رہا ہوں جو ماں باپ کو چھوڑ کے آ کے سندھ میں بستا ہے۔ آج میں اس بندے کی کہانی سنا رہا ہوں جو سندھ میں آ کے عشق کرتا ہے، اس کے ساتھ اس کا دوست ہوتا ہے، وہ بھی عشق کرتا ہے اور عشق دو بہنوں کے ساتھ ہوتا ہے۔ دونوں بہنیں اس میں تقریباً کامیاب ہو جاتی ہیں اور ایک کی شادی ہو جاتی ہے۔ دوسرا شادی کرنے کے اس میں حیثیت میں نہیں ہوتا ہے، لہٰذا وہ شادی نہیں ہوتا ہے۔ وہ ہر قسم کا بزنس کرتا ہے، کپڑا بیچتا ہے، کاروبار کرتا ہے، بہت کچھ کرتا ہے، لیکن کامیاب نہیں ہوتا۔ آخر کار وہ سرنڈر کر کے ملک سے باہر چلا جاتا ہے، لیکن اس کا دوسرا دوست جو ہے وہ شادی کر لیتا ہے اور ماں باپ سے کچھ پیسے لے کے وہاں پہ رہنے لگتا ہے۔ وہاں اس کی ایمانداری، اس کی محنت اور اس کی لگن اس کو آہستہ آہستہ ایک مقام پہ لے کر آ جاتا ہے۔ اس گھر کا جتنا بھی کاروبار ہوتا ہے وہ سنبھالنا شروع کر دیتا ہے، اس کاروبار میں وہ اپنا پیسہ بھی لگا دیتا ہے۔ وہ نہ صرف وکالت بھی کرتا ہے، وکیل بھی ہوتا ہے، لیکن وکالت وہ اتنی کرتا ہے جتنی مطلب اس کی سوجھ بوجھ ہوتی ہے، لیکن قانون میں کے دائرے میں رہتے ہوئے اس بزنس کو قابو میں کرتا ہے۔ لیکن کچھ لوگ اس بزنس کو ہیک کر لیتے ہیں، لیکن وہ ہمت نہیں ہارتا ہے اور وہ بزنس کو قابو کرنے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اس کوشش میں وہ اتنا کچھ حاصل کر لیتا ہے کہ وہاں پہ بزنس کو ایکسٹینڈ کر لیتا ہے، بزنس کو ایکسٹینڈ کر لیتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی جو یہ ریئل اسٹوری ہے، اس کی دوسری جو کوالٹی ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ بیوی کے رشتہ داروں کے ساتھ بہت ہی پیارا رشتہ قائم رکھتا ہے۔ وہ اتنا پیارا رشتہ قائم رکھتا ہے کہ کسی کو یہ معلوم نہیں ہونے دیتا کہ میں اردو اسپیکنگ ہوں اور تم لوگ ہندی اسپیکنگ۔ وہ سندھی بھی آہستہ آہستہ سیکھ لیتا ہے، آدھی سندھی آدھی اردو، اس طرح سے زندگی کے دن جو ہے آہستہ آہستہ گزارتا چلا جاتا ہے اور وہ سکسیس کو ملتی چلی جاتی ہے۔ وہ ایک کرائے کے گھر سے نکل کے اپنے گھر میں چلا جاتا ہے اور پھر وہاں پر بھی ان بڑوں کی عزت کرتا رہتا ہے جو اس کے ساتھ پیش ہوتے ہیں۔ اس کے بچے ہوتے ہیں، ان کا اتنا ہی خیال رکھتا ہے جتنا وہ
उनका ख्याल रखता है। बराबरी का सलूक उसमें एक जहन में होता है, मैं बराबरी का सलूक में चलूँगा। जहाँ तक कि वो बंदा किसी को भी किसी तरह से भी नाराज़ होने नहीं देता। सारे लोग नाराज़ हो जाते हैं, लेकिन ये नाराज़ नहीं होता। ये इसकी एक ऐसी क्वालिटी होती है जिसको डिस्क्राइब करना जो है बहुत मुश्किल काम है। लेकिन मैंने ये डिस्क्रिप्शन जो है, ये डिस्क्राइब हुई ज़िंदगी जो है अपने आँखों से देखी। वो न सिर्फ उनके बीवी के रिश्तेदारों, बहनों के रिश्तेदार, बहनों के और उसके रिश्तेदारों को प्यार करते हैं, बल्कि वो दुख सुख में भी इतना साथ देता है कि कार का डब्बा देना। एक इंसान जो है इसके अलावा कुछ नहीं कर सकता। शुक्रिया। अब वो पूछा थोड़ा सा आगे स्टार्ट होना, आगे पाउस कर दो ना, पाउस कर दो ना। हाँ, दबाओ दबाओ, हाँ पाउस। तो अभी बच्चे आए थे काम करने के लिए, काम पे भेजा मैंने। तो आगे मैं ये बता रहा था कि वो बंदा इतना ज़बरदस्त बंदा था कि वो आखिरी पल तक वो काम कर, यहाँ तक कि उन्होंने अपने ससुराल के रिश्तेदारों के साथ ऐसा सलूक रखा जैसे सके भी नहीं रख सकते। वो ज़बरदस्त किस्म का आदमी था जिसका जिक्र मैं कर रहा हूँ। मैं ये कहूँगा कि उसने उन रिश्तेदारों के, उनके बच्चों के साथ जो मेहरबानियाँ की, जो उसने काम किए, जो मदद की, वो मदद सारी ज़िंदगी मेरे ख्याल में उनको याद रहेगी। मैं ऐसे ही लोगों के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला उसको जन्नतुल फिरदौस में सजाए। मैं ये क्यों बता रहा हूँ, किस लिए बता रहा हूँ? इसलिए बता रहा हूँ कि एक तरफ से हिंदी और दूसरी तरफ से उर्दू स्पीकिंग, और दोनों में मिलाप, वो भी बेहतरीन। फिर वो उसमें कारोबार में इजाफा, और फिर कारोबार के इजाफे के अलावा अपने बच्चों को रोज़गार के लिए कोशिश करना, ये सब चीज़ें उस बंदे ने अकेले ने की। लेकिन उसकी बीवी जो थी वो एक कंजूस, हकीचूस, और उसके रवैया किसी भी रिश्तेदार के, अपने ही रिश्तेदारों के साथ ही अच्छा नहीं। दूसरों की तो बहुत दूर की बात है, दूसरों के साथ भी इसकी रिश्तेदारी ऐसी कि जो दे ले लो मगर मुझे नहीं देना है, जो दे ले लो मुझे नहीं देना है, मुझे हमदर्दी भी नहीं करनी, हमें प्यार भी नहीं करना। वो और कोई नहीं तो उसकी बीवी। लेकिन फ़र्क आप देख रहे हैं, बीवी की सोच क्या है और उस मियाँ की सोच क्या है। आज वो बंदा मौजूद नहीं है, इस वक्त वो इंतकाल कर चुका है, और वो अपने आराम गाह में सो रहा है, और आलम बरज़ख से सब कुछ देख रहा है कि देखो मैंने चांद सितारों तक पहुंचने की कोशिश की, और आप ज़मीन के कीड़े भी बनने के काबिल नहीं रहे, ज़मीन के कीड़े भी बनने के काबिल नहीं रहे। बहुत शुक्रिया। आज का ये मैसेज मैं उन सब लोगों के लिए देता हूँ जो लोग मेहनत करते, मजदूरी करते, कारोबार को सही चलाते, कारोबार को सही देखते, कारोबार में जान लगाते हैं।
جس کے ساتھ وہ زندگی گزارنی ہوتی ہے اس کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو بھی کہوں گا، آپ لوگوں کو بھی کہوں گا کہ آپ بھی اپنی زندگی کو اسی بندے کی طرح گزارنے کی کوشش کرو جس کو لوگ جو ہے آج بھی یاد کر رہے ہیں، میں بھی یاد کر رہا ہوں۔ میں نام اس لیے نہیں لے رہا ہوں کہ نام مجھے نہیں لینا ہے، کیونکہ اگر میں نام لے لیا میں نے تو ایسا لگے گا جیسے میں خوشامد کر رہا ہوں، اور خوشامد اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے۔ رب کرے وہ کروٹ جنت میں لیتے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔